प्रोग्राम के इस हिस्से में इस पर गुफ्तगू करेंगे और इसके लिए मुझे वीडियो लिंक पे ज्वाइन किया है एयर मार्शल रिटायर्ड आसिम सुलेमान साहब ने, सीनियर डिफेंस एनालिस्ट हैं। सर थैंक यू वेरी मच, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। सर सबसे पहले ये बताइएगा, आपने यकीनी तौर पर राजनाथ सिंह की, एयर चीफ मार्शल अमरप्रीत सिंह और भारतीय आर्मी चीफ जनरल उपेंद्र त्रिवेदी की स्टेटमेंट सुनी होंगी। एकदम क्यों शिद्दत आ गई है भारत की जानिब से इन बयानात में, और जिस तरह की स्टेटमेंट्स आ रही हैं आप इसको किस तरीके से रीड कर रहे हैं? जी, पहली तो चीज़ ये है कि आप जितना भी सेबर रैटलिंग कर लें, वॉर मॉन्गरिंग कर लें, उसकी तो कोई लिमिट नहीं हो सकती। आप क्योंकि आप मुंह से बोल रहे हैं और आप जितना बोलना चाहते हैं आप बोलते रहें, लेकिन एक्चुअल रियलिटी ये है कि आज इंडिया जो है वो उसको डिफीट हुई है, वो एक जंग हारे हुए हैं और वो अपनी फेस सेविंग के लिए हर थोड़े दिन के बाद कुछ ना कुछ एक नया शोशा छोड़ देते हैं, जिसकी वजह से जो है ना मीडिया के अंदर एक स्टर आ जाता है। अब आप ये देखें कि जो उनके डिफेंस मिनिस्टर साहब ने बात की, ये एक जो ऑन गोइंग इशू है जिसके ऊपर रेजोल्यूशन हो रहा है और उसके ऊपर एक तरीके से बात होनी चाहिए। आप अगर उसके ऊपर लड़ाई करना चाहते हैं तो सौ बिस्मिल्लाह कर लें, आपने लड़ाई करके देख ही लिया कि आप क्या करने के काबिल हैं। और फिर स्पेशली मुझे तो हैरत होती है उनके एयर चीफ को देख के कि जिस किस्म की वो बचकाना किस्म की स्टेटमेंट्स देते हैं। 3 महीने के बाद वो कहते हैं जी हमने आपके 6 जहाज़ गिरा दिए। अभी वो कहते हैं कि जी हमें आप बताएं कि हम आपने हमारे किस तरह जहाज़ गिराए, आप हमें प्रूव करें। हमें प्रूव करने की ज़रूरत नहीं है, ये तो उनको मालूम है कि उनके 7 जहाज़ गिरे और एक हेरोन जो UAV था वो गिरा। अब देखें, आप लीडरशिप का फुकतान है उस तरफ जी। आप उनके लीडर को देखें जो IAF के जो चीफ हैं अमरप्रीत सिंह जो हैं, उनको देखें और हमारे चीफ को देखें, ये चीफ मार्शल बाबर सिद्धू को, कि उनमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। आपने आज तक हमारे चीफ के मुंह से कोई बात सुनी? ही हैज़ नॉट गॉन टू मीडिया, ही इज़ नॉट मीडिया हंग्री। उन्होंने जो काम करना था उन्होंने करके दिखा दिया। 7 जहाज़ गिरा दिए, 34 टारगेट्स को अटैक किया। आप श्रीनगर से लेके जामनगर तक देखें, कोई एयरफील्ड हमने नहीं छोड़ी जो हमने अटैक ना की हो। S-400 हमने उनके तबाह कर दिए। आप फिर देखें उसके अलावा जो हमने उनके स्ट्रेटेजिक टारगेट्स के ऊपर अटैक किया, क्या ये छोटी बात है? और अगर आपने इतना कुछ देखा है और उनको मालूम है, ये तो हमारी शराफत है कि अभी तक हमने नहीं दिखाया। जिस दिन हमने दिखाया तो वो अपने कौम को मुँह दिखाने के काबिल नहीं रहेंगे। ये जो अमरप्रीत सिंह साहब हैं या उनके राजनाथ साहब हैं, वो उनको कुछ जगह नहीं मिलेगी मुँह छुपाने के लिए। बिल्कुल ठीक। अगर आपकी हम इज़्ज़त रख रहे हैं उसका ये मतलब नहीं है कि आप छलांगे लगाना शुरू करें। मेरा तो ख्याल है कि ये एक लीडर की क्वालिटी होती है कि वो अपनी सर्विस को डिग्निफाइड तरीके से लेके चले, ना कि झूठ बोले। आज आप मुझे बताएं कि जबकि वो सारी दुनिया को पता है और उनको भी मालूम है कि हमारे 7 जहाज़ गिरे, आज वो कैसे फेस करेंगे अपनी एयरफोर्स को कि जी हमने कितने जहाज़ गिराए? और उन्होंने तो कोई जहाज़ नहीं गिराया और उनको तो पता है कि हमारे जहाज़ गिरे हैं और इंडियन एयरफोर्स को तो पता है इस बात का। बिल्कुल ठीक। अब आप मुझे बताइए कि वो किस मुंह से अपने उन लोगों के सामने जाएंगे, ये जिनको मालूम है कि हमारे जहाज़ गिरे हैं और वो कह रहे हैं कि जी हमारे जहाज़ नहीं गिरे, और उनको मालूम है हमने कोई जहाज़ नहीं गिराए और वो कहते हैं कि जी हमने जहाज़ गिराए हैं। और वो भी 3 महीने के बाद उनको ख्याल आया। और फिर आप देखें वो कहते हैं कि जी हमें बताएं कि हमारे टारगेट्स कौन से अटैक हुए। ओ भाई, आपको मालूम नहीं है कि आपके कौन से टारगेट अटैक हुए? हमारे पास हर एक चीज़ की फुटेज अवेलेबल है और वक्त आने पे वो भी उनके सामने आ जाएगी। ये ऐसी कोई बात नहीं है कि जी हमारे पास हमें दिखाओ क्या किया। हमने जो करना था हमने तो कर दिखाया। सारी दुनिया ने देख लिया। कुछ करने के काबिल नहीं है। और आज आप जो है एक सेबर रैटलिंग कर रहे हैं कि जी हम आपके साथ जंग करना चाहते हैं। वो कौन सी जंग लड़ोगे भाई? क्या चीज़ बदल गई है 6-7 मई के बाद? क्या ऐसी चीज़ बदल गई है कि आप वो चीज़ करेंगे और कोई करिश्मा करके दिखाएंगे पाकिस्तान के ख़िलाफ़? और ये मैं आपको बता दूं कि आप अगर एनालिसिस करें ये जो है हमारी मई की जंग का, तो इसके अंदर भारत की एयरफोर्स को इतनी मार पड़ी है और भारत जो है वो हमारी एयरफोर्स को रेजिस्ट ही नहीं कर सका। बिल्कुल ठीक। आप देख लें कि ये इट इज़ ऑन रिकॉर्ड कि जितने हमने अटैक उनके ऊपर किए, जितने टारगेट्स के ऊपर और जितने हमने उनके जहाज़ गिराए, ये अनप्रेसिडेंटेड चीज़ है। और आज वो कहते हैं कि जी हमने उनका नुकसान कर दिया।
یہ تو یہاں پہ سویلین لوگوں کو مارتے رہے ہیں. انہوں نے تو یہاں پہ ہمارے 50 سے زیادہ بندے مار دیے جس میں عورتیں اور بچے شامل تھے. تو یہ تو ایک وہ کنٹری ہے یہ وہ یا وہ ملک ہے جس میں کوئی بے شرمی کی انتہا نہیں ہے کہ جس طرح وہ کہتے ہیں جو اور کر بھی نہیں سکتے اور کہتے ہیں کہ جی ہم یہ کر دیں گے. اور ان کے جو آرمی چیف ہیں ان کو تو کوئی خدا کا خوف کرنا چاہیے کہ یہ جو جس طرح کی باتیں کر رہے ہیں وہ. اور راجناتھ سنگھ وہ ہمارے پاس ویپنز بھی ہیں اور ہمارے پاس جذبہ بھی ہے. اور بھائی وہ کدھر گیا وہ کہاں تھے وہ ویپنز؟ آپ 6 سے لے کے 10 تاریخ تک دکھائیں نا کون کہاں تھے. اور آپ نے تو پاؤں پکڑ لیے جا کے ٹرمپ صاحب کے کہ جی آپ ہمیں بچائیں. اگر آپ اتنے شیر تھے تو پھر ادھر کیوں گئے تھے؟ اور پھر جنگ کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ جب جنگ کی ہے تو پھر پیچھے کیوں ہٹے؟ میں آپ کو ایک چیز بتا دوں, آپ انالیسس کریں. جو اس وقت دنیا کے اندر ٹرینڈ چل رہا ہے نا ایئر فورس کے استعمال کا, وہ آپ دیکھ لیں. اگر اسرائیل کا اور ایران کا آپ جو ہے موازنہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اسرائیل ایران والے کانفلکٹ کے اندر پوری طرح اسرائیل بھی حاوی نہیں ہو سکا جبکہ اس کے پاس دنیا کی ایک بہت اچھی ایئر فورس تھی. الٹیمیٹلی وہ امریکہ کے پاس جا کے گرا کہ جی اینڈ رزلٹ کو حاصل کرنے کے لیے آپ ہماری مدد کریں. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ یہ جو رشیا اور یوکرین کا تھا کانفلکٹ تھا, اس کے اندر بھی ایئر فورس کا استعمال بہت منیمل ہوا اور ان لوگوں نے ڈرون کے اوپر اور میزائلوں کے اوپر انعقاد کیا. وہ والی بھی جنگ جو ہے ایک قسم کی انکنکلوسیو ہے. اب اگر آپ تیسری جنگ دیکھیں جو انڈیا پاکستان کی تھی, کنکلوسیو. جی ایک قوم جو ہے وہ بالکل نیچے لیٹ گئی, مار کھائی اور جنگ ہار گئی, اور وہ انڈیا تھا. اور اس کے اندر ہم کیا ڈفرینٹ تھا, ہم نے وہ ساری چیزیں استعمال کی جو کہ ایک ایئر فورس اور یا ایئر میڈیم کو استعمال کرنے کے لیے ہوتی ہیں, جس کے اندر ہم نے میزائل بھی مارے, یو اے وی بھی استعمال کیے. اس کے بعد ہم نے ایئر فورس استعمال کی, جہازوں سے ان کے 7 جہاز اور 4 رفیل گرائے, جو کہ اس وقت دنیا کا دوسرے تیسرے نمبر کا ایک طیارہ ہے جس کے اندر اس کے اندر کافی کیپیبلٹیز ہیں. اور یورپ کا تو میرا خیال ہے نمبر 1 ایئر کرافٹ ہے. اتنا کچھ ہونے کے باوجود یہ اگر کہتے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ان کو ایک چیز کا سبق حاصل کرنا چاہیے کہ پاکستان ایئر فورس نے جتنا ان کا نقصان کیا, اور اس کا جو کریڈٹ جاتا ہے ہمارے ایئر چیف مارشل بابر سدھو کو کہ انہوں نے ایک بہت زبردست طریقے سے ملٹی ڈومین آپریشنز کنڈکٹ کروائے. اور ان ملٹی ڈومین آپریشنز کے اندر وہ صلاحیتیں پاکستان نے ڈسپلے کی اور امپلیمنٹ کی کہ انڈینز کو سمجھ ہی نہیں آئی کہ ان کے ساتھ کیا ہوا. آپ دیکھیں دلی تک تو ہمارے سننے میں آیا کہ وہاں پہ جو تھے ڈرونز اڑ رہے تھے, اور انڈینز نے ایک جس طرح اے پی سنگھ صاحب کہتے ہیں مجھے تصویر دکھاؤ, آپ ہمیں دکھائیں, ہم نے بھی بڑے ڈرون بھیجے, ہمارے ڈرون تو آپ نے کوئی نہیں گرایا. تو ہم نے تو کبھی نہیں کہا کہ آپ ہمیں تصویر دکھائیں, اور نہ ہم نے کوئی بڑکے ماری, لیکن ہمیں معلوم ہے اور آپ کو بھی معلوم ہے کہ ہمارے ڈرونز کہاں کہاں پھرتے رہے ہیں. تو یہ ایک چیز یاد رکھیں کہ یہ ایک جو ہے بہت غلط ٹرینڈ انڈین سیٹ کر رہے ہیں, اور اگر یہ ٹرینڈ جو ہے یہ کنٹینیو کرے گا تو یہ خطے کی سلامتی کے لیے اور خوشحالی کے لیے کوئی اچھی اور خوش آئین بات نہیں. بالکل ٹھیک. آرم فورسز آر کنسرنڈ اینڈ پاکستانی ملٹری لیڈرشپ از کنسرنڈ. میرا خیال ہے کہ یہ ان کی میچورٹی ہے کہ انہوں نے آگے سے اس طرح کا جواب نہیں دیا. یس میڈیا کے اوپر آئے وہ لوگ, میڈیا کے تھرو آئی ایس پی آر نے ان کو جواب دیا اور بالکل منہ توڑ جواب دیا, اور جس کا جواب یہی ہے کہ اگر آپ ذرا سی بھی مستی کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ اس کا خمیازہ بھگتیں گے, اور یہ ایک اچھی چیز نہیں ہوگی ان کے لیے. ہم تو تیار ہیں, آج بھی تیار ہیں. آج وہ بات کرتے ہیں سندور 2.0, بھائی 2.0 کر لیں یا 5.0 کر لیں, مار اتنی پڑے گی جتنی پہلے پڑی تھی. یہ ہے کہ اب زیادہ پڑے گی, کیونکہ اب اگر آپ کرنے کی کوشش کریں گے ہم وی آر بیٹر پریپیئرڈ. بالکل ٹھیک. ہماری آج فوج اور ہماری ایئر فورس, ہماری آرمی, ہماری نیوی آج بہت زیادہ پریپیئرڈ ہے پہلے کے مقابلے میں. بالکل ٹھیک. تو میرا نہیں خیال کہ یہ ان کی جو ہے سیبر ریٹلنگ اور ریٹورکس کے استعمال سے یہ کسی قسم کے طریقے سے پاکستان پہ پریشر ڈال سکتے ہیں. پاکستان پریشر میں آنے والا نہیں ہے. بہت شکریہ سر, آپ نے پروگرام کے لیے وقت نکالا. اسی